सलीब के ताल्लुक से आज हम मिलकर खुदा के कलाम को सीखेंगे। तो मेरे साथ मुकद्दस पौलुस रसूल का खत ग्रंथस की कलीसिया के नाम उसका पहला बाब और उसकी 17वीं आयत से हम खुदा के कलाम को अपनी तरबियत और नसीहत के लिए पढ़ते हैं। इस पैराग्राफ में ऐसे जुमले मुकद्दस पौलुस रसूल भी इस्तेमाल करता है जो इंसानी अक्ल उसे कबूल करना बड़ा मुश्किल लगता है। जैसे आखिरी आयत है, खुदा की बेवकूफी आदमियों की हिकमत से ज्यादा हिकमत वाली है। खुदा के लिए ऐसा जुमला मुनासिब लगता है? खुदा की बेवकूफी, लेकिन कलाम मुकद्दस ये कहता है खुदा की बेवकूफी आदमियों की हिकमत से ज्यादा हिकमत वाली है और खुदा की कमजोरी आदमियों के जोर से ज्यादा जोरावर है। सो हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है मुकद्दस पौलुस रसूल 17वीं आयत में बयान करते हैं, क्योंकि मसीह ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा बल्कि खुशखबरी सुनाने को, और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं। कहता मसीह ने मुझे बपतिस्मा देने के लिए नहीं भेजा बल्कि खुशी की खबर सुनाने को, खुशखबरी सुनाने को भेजा है, और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं। अगर हम ग्रंथस की कलीसिया के नाम उसके 12वें बाब की 4थी आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर नेमतों का जिक्र है, जिसमें एक नेमत है हिकमत का कलाम। कौन सी नेमत? हिकमत का कलाम। और यहां पर मुकद्दस पौलुस रसूल क्या कहता है? खुदा ने मुझे खुशखबरी सुनाने को भेजा है और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं। इसलिए कलाम की हिकमत से नहीं ताकि मसीह की सलीब बेतासीर ना हो। कलाम की हिकमत से नहीं, इसका क्या मतलब है? अगर मुकद्दस पौलुस रसूल के बारे में आप जानते हो तो मुकद्दस पौलुस रसूल शरीयत का मुअल्लिम था, यानी शरीयत का उस्ताद था। गमलीएल के कदमों में बैठकर इसने शरीयत को सीखा था और शरीयत का ये आलम आदमी था। इसलिए कहता है कि मैं जो सलीब का पैगाम खुशी की खबर देने के लिए आया हूं, कलाम की हिकमत से, जो शरीयत से परा हुआ है, शरीयत का इल्म और शरीयत का जो मुअल्लिम है, इसलिए ये कहता है शरीयत के मुताबिक नहीं बल्कि ताकि मसीह की सलीब बेतासीर ना हो। मतलब इसका ये हुआ कि मसीह की सलीब अपने अंदर असर रखती है। आमीन। मसीह की सलीब अपने अंदर असर रखती है। बेतासीर का क्या मतलब है? बेतासीर इसका मतलब है बेअसर, बेफायदा, बेफाइज। तो मसीह की सलीब बेअसर ना हो। तासीर का मतलब है ऐसी चीज जो अपने अंदर असर रखती है, और जो चीज अपने अंदर असर रखती है, जो जिस चीज का उसकी जात में असर होता है, जब वो असर कबूल किया जाता है तो उस असर का नतीजा आपकी जिंदगी में तब्दीली का सबब बनता है। आमीन। जब किसी चीज में असर हो, मिसाल के तौर पर गर्मी आ गई है बड़े जोरों शोर के साथ, अब कुछ ही दिनों के बाद आप लोग मैंगो खाएंगे बड़े जोरों शोर के साथ, खाया जाएगा ना, उसमें असर होता है। और वो असर क्या करता है? जब आप उसको अपने अंदर लेते हैं, जब आप उसकी तासीर को अपने अंदर लेते हैं, तो आपकी जिंदगी में उस असर के सबब से तब्दीली रोनमा होती है। क्या तब्दीली आती है? गर्मी हो जाती, मुंह से दाने निकल आते ने अंब की वजह से, क्योंकि उसके अंदर असर पाया जाता है। तो मसीह की सलीब बेतासीर ना हो। मेरे ख्याल के मुताबिक
इसका मुख्तसर तौर पर यही मतलब है कि मसीह की सलीब अपने अंदर असर रखती है। आमीन। मसीह की सलीब अपने अंदर असर रखती है, और जब आप उसके असर को कबूल करते हैं, जब इंसान उसके असर को अपने अंदर ले लेता है, तो गुनाहगार इंसान गुनाह से निकलकर निजात में शामिल हो जाता है, क्योंकि मसीह की सलीब जो अपने अंदर असर रखती है, उस असर के सबब से आपकी जिंदगी में तब्दीली वाक़या हो जाती है। और अगर आप गुनाह में पड़े हुए हैं, अगर आप आज भी गुनाह में हैं, तो याद रखना मसीह की सलीब के असर को अपने अंदर नहीं लिया। अगर फ्रूट जिसकी कोई हकीकत नहीं है, जिसकी कोई वक़्त नहीं है, जब इसके असर को अपने अंदर लिया जाता है, तो इसका असर आपकी जिंदगी में तब्दीली का सबब बन सकता है। इसका असर आपके खानदान में अजीब तौर से आपकी जो फिजिकल कंडीशन है उसमें तब्दीली का बायस बन सकता है। तो मसीह की सलीब, जिसके बारे में मुक़द्दस पौलुस रसूल कहता है, कलाम की हिकमत से नहीं, ताकि मसीह की सलीब बेतसीर ना हो। मसीह की सलीब बेतसीर ना हो। इस सबब से कलाम की हिकमत से नहीं, खुशखबरी सुनाने आया हूं, कलाम की हिकमत से नहीं। अगर अपने फलसफे, अपने उलूम और शरीयत का मुअल्लिम है, शरीयत आपको सुनाता रहेगा, तो मसीह की सलीब बेतसीर हो जाएगी। उसका जो असर है वो जिंदगियों में तब्दीली का सबब नहीं बनेगा। मसीह की सलीब के असर को जब आप कबूल करते हैं, तो आप जो फानी हैं, फना से छूटकर बका में दाखिल हो जाते हैं। आमीन। आमीन। फानी इंसान जब सलीब की तासीर को कबूल करता है, तो फना से छूटकर ज़ाते इलाही में शरीक हो जाता है। हालेलुया। तो मसीह की सलीब बेतासीर ना हो। मसीह की सलीब में ऐसी कशिश है, ऐसा असर है जो आपको अपनी तरफ खींच लेता है। यूहन्ना की अंजील उसका 12वां बाब गालिबन उसकी जब 32 आयत का मुताला करते हैं, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, जब मैं जमीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा। कहां से? जमीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा, तो क्या करूंगा? सबको अपनी तरफ खींच लूंगा। हालेलुया। सबको अपनी तरफ खींच लूंगा। इसमें कशिश है, इसमें असर है, जो ऐसा असर जो आपको अपनी तरफ खींच लेता है। जब मैं जमीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा, तो सबको अपनी तरफ खींच लूंगा। इसमें कौन सी ऐसी हकीकत है सलीब के पैगाम में, सलीब की तासीर में, वो कौन सी ऐसी बात है जो आपको अपनी तरफ, मसीह की तरफ खींच लेती है? अगर बड़े गौर से देखा जाए, अगर सलीब के मनासर को बड़ी दर्दमंदी के साथ देखा जाए, तो सलीब पर खुदा की लाजवाल और बेमिसाल मोहब्बत नजर आती है, जो मोहब्बत आपको अपनी तरफ खींच लेती है। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, जब ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा, जब जमीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा, तो सबको अपनी तरफ खींच लूंगा। लेकिन याद रखना, जब हम आगे बढ़ते हैं, तो इसमें लिखा, क्योंकि सलीब का पैगाम, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक और निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। सलीब के पैगाम कितने हैं? एक ही पैगाम है, एक ही पैगाम है। लेकिन एक ही पैगाम, एक के लिए बेवकूफी, दूसरे के लिए निजात, दूसरे के लिए खुदा की कुदरत, दूसरे के लिए
یہاں پیدا ہوتا ہے. یہ ہلاک ہونے والے کون ہیں؟ صلیب کی تاثیر ہے. جب اس تاثیر کو اپنے اندر لیا جاتا ہے تو آپ کے لیے یہ نجات کا، شادمانی کا، رہائی کا، مخیصی کا سبب بنتی ہے. لیکن کلام یہ کہتا ہے ایسے بھی ہیں جن کے لیے یہ بیوقوفی ہے. صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک بیوقوفی. یہ ہلاک ہونے والے کون ہیں؟ ہلاک ہونے والے کون ہیں؟ لکھا ہے خدا نے دنیا سے، کس سے؟ مسیحوں سے، دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. آگے کیا لکھا ہے؟ تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو. ارے جو اس پر ایمان لاتا ہے، جو صلیب کے پیغام کو قبول کرتا ہے، جو صلیب کی تاثیر کو اپنے اندر لیتا ہے، اس کے تعلق سے لکھا وہ ہلاک نہ ہو. یہ کلام مقدس کا فیصلہ ہے. یہ بائبل مقدس تصدیق کرتی ہے جو صلیب کے پیغام پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو. تو پھر کیا کرے؟ ہمیشہ کی زندگی کس کے لیے ہے؟ جو صلیب کے پیغام پر ایمان لاتا ہے. آگے جب ہم پڑھتے ہیں، نکالا والا یہ آگے جب ہم پڑھتے ہیں، زبانی پڑھ دیتا ہوں، اس میں لکھا ہے خدا جو ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. جو آگے پڑھیں میرے ذہن سے تھوڑا سا خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں Yes. بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. جی رکے. جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. جو صلیب کے پیغام کو قبول کرتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. آگے بھی پڑھیں. جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا. لفظ کیا استعمال ہوا ہے؟ ہو چکا. جو اس پر ایمان نہیں لاتا، جو صلیب کی تاثیر کو اپنے اندر نہیں لیتا، جو صلیب کے پیغام کو قبول نہیں کرتا، کلام مقدس نے اس کے لیے بھی فیصلہ دے دیا ہے. یہ ہے ہلاک ہونے والے. اس پر سزا کا حکم ہو چکا. میرا سوال ہے یہاں پر، اس پر سزا کا حکم ہو چکا. ابھی بہت سارے لوگ ہیں جب میں غفیر جو یسوع کی قربانی پر، صلیب کے پیغام پر ایمان نہیں لائے، لیکن اگر وہ لے آئے تو یہاں پر کیا لکھا ہے؟ سزا کا حکم ہو چکا. لیکن یاد رکھنا بائبل مقدس یہ کہتی ہے ہر ایک گھٹنا یسوع نام پر جھکے گا. ابھی بہت سارا جمع غفیر ہے، ابھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یسوع مسیح پر ایمان لائیں گے، لیکن بائبل مقدس جس کے تعلق سے کہتی ہے جو مسیح پر ایمان نہیں لاتا، جو صلیب کے پیغام کو قبول نہیں کرتا، اس پر سزا کا حکم ہو چکا. کہاں پر ہوا تھا؟ کہاں پر سزا کا حکم ہوا تھا؟ جی باغ عدن میں. باغ عدن میں سزا کا حکم سنایا گیا تھا، اور وہ سزا کا حکم مسلسل آپ پر قائم ہے. ان پر نہیں جو یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، ان پر جو اس پر ایمان نہیں لاتے. ہم پر بھی سزا کا حکم تھا، ہم پر بھی سزا کا حکم تھا، لیکن اب تم پہلے طریقی تھے. 105:8 تم پہلے طریقی تھے مگر اب خداوند میں نور ہو. ہاللیلویہ. نور ہو، اب تاریکی نہیں ہو. تو یہ باغ عدن میں سزا کا حکم ہوا تھا، اس کے تعلق سے لکھا ہے ان پر سزا کا حکم ہو چکا. صلیب کی تاثیر میں یہ قدرت پائی جاتی ہے. صلیب کے پیغام نے
हालेलुया। उस गज़ब इलाही से जो बाग अदन में सजा का और हलाकत का हुक्म सुना दिया गया था, उस हलाकत से निकलकर निजात में शामिल हो जाता है। आमीन। तो सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी। हलाक होने वाले कौन हैं? जो उस पर ईमान नहीं लाते। जो उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और जो उस पर ईमान नहीं लाता उसके ताल्लुक से बाइबल मुकद्दस कहती है उस पर सजा का हुक्म हो चुका है। ईमान लाने वाले निजात पाएंगे और जो उस पर ईमान नहीं लाते उनके ताल्लुक से लिखा वो हलाक होंगे। तो सलीब का पैगाम आपको निजात की खुशी देता है। आमीन। सलीब का पैगाम आपको ये बताता है, मुकद्दस पौलुस रसूल रोमियो उसका पहला बाब उसकी 16वीं आयत में कहते हैं, मैं अंजील से शर्माता नहीं। क्यों? इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने के वास्ते बार बार एक लफ्ज इस्तेमाल होता है। ईमान लाने के वास्ते पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते खुदा की कुदरत है। खुदा की कुदरत है। सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी, निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। जो निजात पाने वाले हैं उनके लिए सलीब का पैगाम खुदा की कुदरत है। इसलिए मुकद्दस पौलुस रसूल कहता, मैं अंजील से शर्माता नहीं, क्योंकि ये हर एक का मतलब है किसी भी दीन, किसी भी मजहब, किसी भी कौम, कबीले, रंग और नस्ल से ताल्लुक रखने वाला क्यों ना हो, जो भी सलीब के पैगाम को कबूल करता है वो निजात में दाखिल हो जाता है। दाखिल होगा नहीं, उसी वक्त दाखिल हो जाता है। आमीन। तो सलीब का पैगाम आपको निजात में शामिल करने का एक रास्ता है। सलीब की राह ऐसी राह है जिस पर चलते चलते हम खुदा के दाहिनी तरफ जा बैठेंगे। हालेलुया। खुदा के दाहिनी तरफ आलमे बाला तक हमारी रसाई हो जाएगी। सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। तो सलीब का पैगाम नंबर 1 आपको निजात की खुशखबरी देता है। नंबर 2 आगे बढ़ते हैं। इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 2रा बाब उसकी बात मगर तुम जो पहले दूर थे अब मसीह यीशु में मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए हो जी, क्योंकि वही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की दीवार जो बीच में थी ढा दिया। चुनाचे उसने अपने जिस्म के जरिए से दुश्मनी यानी वो शरीयत जिसके हुक्म साख्तों के तौर पर थे माकूफ कर दी, ताकि दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे जी। और सलीब पर दुश्मनी को मिटाकर और अब उसके सबब से दोनों को एक तन बनाकर खुदा से मिलाए। और उसने आकर तुम्हें जो दूर थे और उन्हें जो नजदीक थे दोनों को सुलह की खुशखबरी दी। दोनों को सुलह की खुशखबरी दी। लिखा है तुम जो, क्योंकि वही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की दीवार किसके दरमियान थी? आपके और खुदा के दरमियान जुदाई की दीवार हायल हो चुकी थी, खड़ी हो गई थी जुदाई की दीवार। सलीब का पैगाम क्या करता है? सलीब के पैगाम ने क्या किया? सलीब की तासीर ने क्या असर दिखाया? लिखा है जुदाई की दीवार जो बीच में थी डाल दिया। चुनाचा उसने अपने जिस्म के जरिया से दुश्मनी यानी वो शरीयत जिसके हुक्म ज़ाब्तों के तौर पर थे मौकूफ कर दी, ताकि दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा कर दे। सलीब ने मेरे और आपके दरमियान और खुदा के दरमियान जो
چکی تھی، صلیب کے سبب سے وہ جدائی کی دیوار ختم کر دی گئی. ہاللویا آمین. آمین صلیب کے سبب سے وہ ختم ہوئی. اور جب کہا گیا تمام ہوگا تو کیا ہوا تھا؟ کیا ہوا تھا؟ ہیکل کا پردہ اوپر سے لے کر نیچے تک 2 ٹکڑے ہو گیا. سبب کیا تھا؟ ایک پردہ تھا جو پاک مقام کو پاک ترین مقام سے جدا کرتا تھا. پاک ترین مقام میں کون داخل ہوتا تھا؟ کتنی بار؟ سال میں 1 بار. کاہن داخل ہوتا تھا، وہ بھی سال میں 1 بار. جدائی کی دیوار تھی، اور جب پردہ پھٹ کر اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا تو مطلب یہ تھا کہ جدائی کی جو دیوار تھی، آپ جو خدا تک پہنچ نہیں پاتے تھے، آپ جو خدا تک رسائی نہیں کر پاتے تھے، آپ میں اور خدا کے درمیان سے وہ جدائی کی دیوار کو ختم کر دیا گیا. اس میں کاہن جاتا تھا، وہاں عہد کا صندوق پڑا ہوا تھا اور قربانی کرتا تھا اور اس میں خون ڈالتا تھا اور آپ کا کفارہ ہو جاتا تھا. ایسے ہی اب یہ پردہ پھٹ گیا صلیب کے سبب سے، یہ جدائی کی دیوار ختم کر دی گئی. لیکن اب بھی یہی کہا جاتا ہے. میرا مقصد کسی پاسبان کی، کسی ڈینومینیشن کی، تنظیم کی مخالفت کرنا نہیں، غلط تعلیم کو اندر سے نکالنا ہے. ایک تعلیم جو بڑی عروج پکڑتی جاتی ہے، جو بڑی پروان چڑھتی جاتی ہے. کہتے ہیں کفارہ اس وقت قبول ہوتا تھا جب خون عہد کے صندوق پر ڈالا جاتا تھا. تو اس میں تو کوئی وہ غلط نہیں کہتے، ایسا ہی پڑھ سکتے، ایسا ہی ہے. تو کہتے جب یسوع مسیح کفارہ دے رہا تھا اس وقت عہد کا صندوق تھا، عہد کا صندوق تھا اس وقت. تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ کہتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، کہتے ہیں کہ کفارہ قبول نہیں ہوا. وجہ عہد کے صندوق پر خون نہیں چھڑکا گیا، عہد کے صندوق پر خون نہیں بہایا گیا. یاد رکھنا، جدائی کی دیوار کو گرا دیا گیا ہے. وہ کاہن جو تھے وہ خدا تک رسائی نہیں کر سکتے تھے، اور میرا یسوع اور آپ کے یسوع کے تعلق سے لکھا ہے وہ اپنا ہی خون لے کر ایک ہی بار پاک ترین مقام پر چلا گیا. اور کتنی خلاصی کرائی؟ ابدی. ابدی کا کیا مطلب ہے؟ ہمیشہ کے لیے. جدائی کی دیوار کو ڈال دیا گیا، ختم کر دیا گیا. ابدی خلاصی ہو چکی ہے. اب اس بات کی ضرورت نہیں رہی کہ خون عہد کے صندوق پر چھڑکا جائے. اس کو ضرورت نہیں تھی. زمینی کاہنوں کی مجبوری یہ تھی کہ وہ آسمان تک جا نہیں سکتے تھے، اس لیے خدا نے کہا تھا عہد کے صندوق پر چھڑک دینا. لیکن میرا یسوع زمینی کاہن نہیں تھا. لکھا ہے وہ آسمان سے آیا تھا، اوپر سے تھا. میں باپ میں سے نکلا اور آیا ہوں، باپ میں سے نکلا ہوں. وہ اپنا خون لے کر باپ کے پاس چلا گیا، اپنی خلاصی کرا دی. جدائی کی دیوار کو گرا دیا. کس نے؟ صلیب کے تاثیر کے سبب سے جدائی کی دیوار ختم کر دی گئی. کلسیوں 2 باب اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے اور اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس نے اس کے ساتھ زندہ کیا اور ہمارے سب قصور معاف کر دیے. کیا کیا؟ اس نے تمہیں جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے کیا تھے؟ مردہ تھے، مرے ہوئے تھے. اس کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ، یسوع کے ساتھ، جس
ताल्लुक से यूहन्ना कहता है देखो देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया जो दुनिया का गुनाह उठा ले के गुनाह उठा ले जाता है। अरे आपके गुनाह, आपकी लानतें, आपकी नाराजगी उसने अपने ऊपर ले ली। आपके गुनाह उसने अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया। देखो ये खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है, जहान के गुनाह उठा कर ले गया है। एक यह बात याद रखना, कहा जाता है आदम जिसका जो बागे अदन में गिर गया था, गुनाह के सबब से खुदा की जिंदगी से खारिज हो गया था, आदम के गिरे हुए मकाम को बहाल करने के लिए यीशु आया है। आमीन। याद रखना, सलीब पर पुरानी इंसानियत को, जिस इंसानियत का ताल्लुक आदम से है, जिस इंसानियत का ताल्लुक आदम से है, उसको मसलूब कर दिया गया, उसको मार दिया गया, इंसानियत को मार दिया गया। इंसानियत के सबब से इंसान है। इसलिए तो पौलुस रसूल कहता है मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूं, अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और अगर आप मुतालिया करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह के उठाए जाने के गालबन 15 वर्ष बाद ये बंदा नजर आता है, वरना ये शख्स तो कलीसिया का दुश्मन था। तो ये कहता क्या, इसका दावा क्या है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूं, मर गया हूं। सबब क्या है, क्योंकि उसने नस्ल आदम की सारी गुनाहलुदा फितरत को अपने ऊपर ले लिया है, जिसमें पारूस भी शामिल है। नस्ल आदम की सारी गुनाहलुदा फितरत को उसने अपने ऊपर ले लिया और सलीब पर मसलूब कर दिया है। रोमियो 6 बाब उसकी जब हम 6 आयत पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है चुनाचे तुम जानते हो चुनाचे हम जानते हैं जी, चुनाचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए। इसलिए पुरानी इंसानियत मसलूब की गई ताकि क्या का मतलब है, मकसद था पुरानी इंसानियत के मसलूब किए जाने का। पुरानी इंसानियत को सलीब पर मार देने के पीछे एक बहुत बड़ा मकसद था, और वो मकसद क्या था, ताकि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें। जी, चुनाचे जो हुआ वो गुनाह से बरी हुआ। बस जब हम मसीह के साथ हुए तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी। यस, जब जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। सुने गौर से, सुने, थोड़ा टाइम लूंगा, 10-15 मिनट और। जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। फिजिकली तौर पर मरने की बात नहीं हो रही कि जब आप मर जाएंगे तो गुनाह से बरी हो जाएंगे, जब आप मरी जाएंगे तो गुनाह से तो बरी होना ही है, फिर क्या गुनाह करेंगे। यहां पर मसीह के साथ मसलूब होने की बात हो रही है। जो मसीह के साथ मसलूब हुआ वो गुनाह से बरी हुआ। उसके ताल्लुक से लिखा है जो मसीह यीशु के हैं उन्होंने जिस्म को अपनी ख्वाहिशों और रग़बतों समेत सलीब पर खींच दिया है। गलतियों 5:24 सलीब पर खींच दिया है। वो मसीह के साथ मसलूब हो चुके हैं, वो मसीह के साथ मर चुके हैं, इसलिए मसलूब हुए हैं ताकि उनका गुनाह आलूदा फितरत और गुनाह का जो बदन है वो बेकार हो जाए और आगे को वो गुनाह की गुलामी में न रहे। आमीन आमीन। सलीब ने आपके गुनाह मिटा दिए हैं। सलीब पर आपकी पुरानी इंसानियत को मारकर आपको नई इंसानियत पहना दी है, जिसके ताल्लुक से 104:24 में लिखा है और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक
किसके मुताबिक? खुदा के मुताबिक सच्चाई, नंबर 1 सच्चाई, पाकीज़गी और रास्तबाजी में पैदा की गई है। पुरानी इंसानियत को सलीब पर मार दिया है, पुरानी इंसानियत को सलीब पर दफन कर दिया है, मसलूब कर दिया है, और आपको एक और हमने पढ़ा था ना, एक नया इंसान पैदा करे, पढ़ा था, एक नया इंसान पैदा करे, यानी इंसान को नई इंसानियत दे दी गई है, जिसके ताल्लुक से लिखा है खुदा के मुताबिक सच्चाई की, पाकीज़गी और रास्तबाजी में पैदा की गई है। इस इंसानियत को पहनने की जरूरत है, क्योंकि पुरानी इंसानियत को मसलूब कर दिया गया है, गुनाह आलूदा बदन बेकार कर दिया गया है, ताकि आप गुनाह की गुलामी में ना रहें, ताकि आप गुनाह की गुलामी में ना रहें। पुरानी इंसानियत को मसलूब कर दिया है। सलीब का पैगाम निजात का पैगाम है, रिहाई का पैगाम है। सलीब का पैगाम मेरे और आपके और खुदा के दरमियान सुलह का पैगाम है, और सलीब का पैगाम हमारे पुरानी इंसानियत के मर जाने और हमें नई इंसानियत दे देने का नाम है। आमीन। इसीलिए पौलुस रसूल कहता है गलातियों गलतियों 6वां बाब उसकी 16वीं आयत में, लेकिन खुदा ना करे, क्या कहता है? और जितने इस कायदा पर चले उन्हें और खुदा की इस्राएल को इत्मीनान। नहीं, ये नहीं, मैं हवाला गलत बताया। वहां लिखा है लेकिन खुदा ना करे कि मैं किसी चीज पर फख्र करूं। क्यों? लेकिन खुदा ना करे कि मैं किसी चीज पर फख्र करूं। फख्र ये बंदा किस पर करता है? खुदा ना करे कि मैं किसी चीज पर फख्र करूं सिवाय अपने यीशु मसीह की सलीब के। ये कहता खुदा, इसकी दुआ है, दुआ करता है खुदा ना करे। और याद रखना, ये एक ऐसा शख्स है जिसके लिए फख्र की बहुत गुंजाइश है, फख्र करने की बहुत गुंजाइश है। गलबन पहला ग्रंथियों या दूसरा ग्रंथियों 11वें बाब के हम जब हम 23 आयत पढ़ते हैं तो उसमें लिखा क्या वही मसीह के खादिम है? कहता मैं भी हूं। मेरा ये कहना दीवानगी है, मैं ज्यादातर हूं, सीनियर पास्टर हूं, बड़ा खादिम हूं। क्या वही मसीह के खादिम है? कहता मैं भी हूं। मेरा ये कहना दीवानगी है कि मैं ज्यादातर हूं। आगे कहता मेहनतों में ज्यादा, कोड़े खाने में हद से ज्यादा, बारहा मौत के खतरों में रहा। आगे बड़ी लंबी डिटेल ये बयान करता है। फख्र करने की गुंजाइश बहुत थी। मसीह को कितनी बार कोड़े लगे? पौलुस रसूल ने कितने खाए? कितने बने? 195, 40 पंजे 205 काट दो तो 195, 195। इसलिए कहता है कि मैं फख्र नहीं करता, फख्र की गुंजाइश बहुत है इसके पास, फख्र की गुंजाइश बहुत है इसके पास। लेकिन दुआ क्या करता है? खुदा ना करे कि मैं किसी चीज पर फख्र करूं सिवाय अपने मसीह की सलीब के, जिसके वसीला से क्या हुआ? मैं दुनिया के एतबार से मर गया, दुनिया मेरे एतबार से मर गई। हालेलुया। मैं दुनिया के एतबार से मर गया और दुनिया मेरे एतबार से मर गई। 195 कूड़े खाने के बावजूद कहता खुदा ना करे, खुदा ना करे मैं फख्र करूं। क्यों कहता है? क्यों कहता है? 195 कोड़े खाए और बाइबल मुकद्दस कहती है इसलिए खाए, लेकिन इसके 195 कोड़े खाने के बावजूद किसी ने निजात पाई? 195 कोड़े खाने के बावजूद किसी को ये
کوڑے کسی کی نجات کا سبب نہیں بن سکتے. یسوع مسیح نے ایک بار کوڑے کھائے اور ساری نسل آدم کو نجات میں شامل کر دیا. آمین. ساری انسانیت کو نجات میں شامل کر دیا. انسان کو فنا سے چھڑا کر بقا میں داخل کر دیا. مسیح کی صلیب پر جس کے وسیلہ سے میں دنیا کے اعتبار سے مر گیا, دنیا میرے اعتبار سے مر گئی. اس لیے نہیں فخر کرتا کہ مسیح کی صلیب نے بڑے بڑے کام کر دیے. انسان اور خدا اور ساری لعنتیں نسل آدم پر جو تھی ان کا گلا کما کر دیا. اس لیے کہتا مسیح کی صلیب پر فخر کرتا ہوں. اور بڑی خاص بات آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ نہ صرف آپ کو نجات میں شامل کیا, نہ صرف آپ کو خدا تک رسائی ہوئی, یعنی گناہوں کی نجات کی بات کر رہا ہوں, بلکہ نجات کے ساتھ ساتھ مقدس پطرس رسول کا پہلا خط اس کا 2 باب اور اس کی جب ہم 24 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں لکھا ہے وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے ہم گناہ کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جیے. اور آگے کیا لکھا ہے اور اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی. قاضی صاحب ٹائم دکھا رہے ہیں لیکن ٹائم بھی میں بھی دیکھ رہا ہوں, تھوڑا سا میسج رہ گیا, تھوڑا سا مائنڈ اپ کر رہا ہوں. اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی. ارے یہ صلیب کا پیغام آپ کو گناہوں سے ہی نجات نہیں دیتا, یہ آپ کی روحوں کو نجات نہیں دیتا, بلکہ یہ آپ کی بدنی شفا کا بھی سبب بنتا ہے. اس کی پہلے آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں آگے غالباً اس کا جب 4تھی آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس نے لکھا اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی اور ہمارے غموں کو برداشت کیا. ہمارے غموں کو برداشت کیا اور ہم نے اسے خدا کا مارا ہوتا اور ستایا ہوتا سمجھا. ہم اتنے بے عقل تھے, ہم اس قدر کیا لفظ استعمال کریں, ہماری خطاؤں کے بدلے غائب کیا گیا, ہماری وجہ سے اس پر سیاست ہوئی اور ہم کیا سمجھ رہے ہیں خدا کا مارا کوٹا اور ستایا ہوگا. جبکہ آگے اس کو پڑھتے جائیں تو خدا کے تعلق سے لکھا ہے کہ خدا کو پسند آیا کہ اسے کچلے. یہ خدا کی مرضی تھی کہ وہ کچلا جائے اور آپ کچلے جانے سے بچ جائیں. ہاللیلویا. خدا کی محبت چھپی ہے صلیب کے پیغام میں, وہ کچلا جائے اور آپ نہ کچلے جائیں. ورنہ صلیب پر جو صلیبی موت جو مرتا تھا یا جو صلیبی سزا برداشت کرتا تھا اس کو لعنتی سمجھا جاتا تھا. کیا سمجھا جاتا تھا؟ لعنتی. غلاطیوں 3:13 میں لکھا ہے جو لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی بنا. وہ لعنتی تھا؟ نیور. وہ لعنتی نہیں تھا, اس نے میری اور آپ کی لعنتیں اپنے اوپر لے لی تھی. اس لیے اسے بدترین اس دور میں صلیب پر اس شخص کو لٹکایا جاتا تھا جو بدترین مجرم سمجھا جاتا تھا, جو بڑا برا مجرم سمجھا جاتا تھا. اور صلیب یہودیوں اور رومیوں کے نزدیک, صلیب اس وقت کے دور کے لوگوں کے نزدیک ایک لعنت کا اور منوسیت کا نشان تھی. کس کا نشان تھی؟ لعنت اور منوسیت کا نشان تھی. لیکن جب سے میرا یسوع اس پر قربان ہوا ہے, جب سے میرے یسوع نے اس پر فدیہ دیا ہے, یہ پاک علامت بن گئی ہے. ہاللیلویا. یہ مقدس نشان بن گئی ہے, یہ مسیحوں کے لیے فخر بن گئی ہے. یہ صلیب جو ہے یہ میرے اور آپ کے ایمان کی جان ہے, ہمارے ایمان کی بنیاد ہے. اس لیے مقدس پولس رسول کی طرح کہیں کہ کسی چیز پر فخر نہیں کرتا. ہم تو خیر بڑے بڑے فخر کرتے ہیں, کسی کو اپنے اچھے کوئی پڑھ لکھ جائے تو اس پر فخر, کسی کو اپنی اچھی جاب پر فخر, کسی کو اپنی ویل ڈریس پر, پرسنل پر, بڑے بڑے فخر ہیں.
لیکن کہتا ہے خدا نہ کرے کہ میں کسی چیز پر فخر کروں. جس بندے کی دعا ہے خدا نہ کرے کہ میں کسی چیز پر فخر کروں. تو صلیب آپ کو گناہوں سے ہی نجات نہیں دیتی بلکہ یہ آپ کی روحوں کو ہی نہیں نجات دیتی بلکہ یہ آپ کی بدنی شفا کا بھی سبب ہے. لیکن جو اس پر ایمان لاتا ہے, جو کہتا ہے کہ میری بیماریاں اٹھا لی گئی ہیں, میرے گناہ اٹھا لیے گئے ہیں, میری لعنتیں میرا یسوع اٹھا کر لے گیا ہے, اس پر لعنتوں کا اختیار نہیں ہے, اس پر گناہوں کا اختیار نہیں ہے, اس پر بیماریوں کا اختیار نہیں ہے. لیکن جس کو پتا ہے کہ میں بیمار ہوں, کمزور ہوں, مصیبت کا مارا ہوا ہوں, جادوگروں کا جکڑا ہوا ہوں, ایمان ہی نہیں لاتے. صلیب کے پیغام ایمان لانے والوں کے لیے نجات کا باعث ہے. جب آپ ایمان ہی نہیں لاتے, بھائی جی کی حال ٹھیک ہے بس, ارے آپ ٹھیک ہیں, آپ شفا پا چکے ہیں, آپ نجات پا چکے ہیں. صلیب یہ آپ کو بتاتی ہے, صلیب پر ایمان لاؤ, اس بات پر ایمان لاؤ کہ خدا کا برا میری لعنتیں, میری مصیبتیں, میری بدکاریاں, میرے گناہ, میری ساری بیماریاں سب کچھ اٹھا کر لے گیا ہے. آپ آزاد ہو چکے ہیں, آپ رہائی پا چکے ہیں, آپ صلیب کے سبب سے مخلصی پا چکے ہیں. مقدس پالوس رسول کہتا ہے خدا وہ ہے جو راست باز ٹھہراتا ہے. کون ہے, بہت بڑا چیلنج کرتا ہے, کون ہے جو مجرم ٹھہرائے گا؟ جو آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے وہ خدا کی عدالت کو چیلنج کرتا ہے, اور جو خدا کی عدالت کو چیلنج کرتا ہے, دیکھا جو اس کی عزت, جو اس کی تحقیر کرتا ہے, وہ خود ہی بے قدر ہو جاتا ہے. ضرورت نہیں رہتی کہ اس کو بے قدر کیا جائے, اس کی بے عزتی توہین کی جائے, وہ خود ہی بے قدر ہو جاتا ہے. صلیب کا پیغام آپ کو نجات اور آپ کی مخلصی کا ذریعہ ہے. اور اگر آپ آج بیماریوں, گناہوں, لعنتوں میں پس رہے ہیں, صلیب کے پیغام پر ایمان لائیں, اس بات پر ایمان لائیں کہ میرا یسوع صلیب پر سب کچھ لے گیا ہے. اور جب وہ صلیب پر لٹکا ہوا دردناک, کربناک, اذیتناک دکھوں میں سے گزر رہا تھا, صلیب پر لٹکا ہوا ہے, بڑے دردناک دکھوں میں سے گزر رہا ہے, اس کے دکھوں سے آپ واقف ہیں, بڑی اذیت کا شکار ہے, اور اس کو جب لعن کی جا رہی ہے, اس پر جب ہر طرح کا ظلم اور ستم کیا جا رہا ہے, اس وقت بھی یہ صلیب آپ کو پیغام دیتی ہے, اس وقت بھی یہ صلیب آپ تک کوئی پیغام ڈلیور کرتی ہے. صلیب پر لٹکا اذیت اور کربناک دکھ سہتا کہتا ہے اے باپ, اے باپ, ان کو معاف کر. صلیب کا پیغام معافی کا پیغام ہے, معافی کا پیغام ہے, ان کو معاف کر. صلیب کا پیغام ہے کہ آپ کو معاف کیا جائے. اور معافی پتہ کب تک قائم رہتی ہے؟ معافی کب تک قائم رہتی ہے؟ جب آپ کسی کو آگے معاف کرتے ہیں. جب معافی اس وقت تک قائم ہے جب معافی آگے جاری رہے گی. جب معافی سٹاپ ہو جائے گی, لکھا ہے متی کی انجیل غالباً اس کا 6واں باب اس کی 14ویں 15ویں آیت میں لکھا ہے, اگر تم آدمیوں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ تمہارے قصور معاف کرے گا. آگے 15ویں آیت میں لکھا ہے, اور اگر تم آدمیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو کیا ہوگا؟ تو تمہارا آسمانی باپ بھی تمہارے قصور معاف نہ کرے گا. آپ کی معافی اس وقت تک قائم ہے جب آپ آگے معافی کے پیغام کو جاری رکھتے ہیں. جب آپ اس کو سٹاپ کر دیتے ہیں, بائبل مقدس میں ایک تمثیل ملتی ہے, ڈیٹیل سے بیان نہیں کروں گا, وقت بہت کم ہے. ایک تمثیل ملتی ہے کہ ایک بندہ تھا, اس کو کسی کا کچھ ادا کرنا تھا, اور جب اس نے اس کی منت کی تو اسے معاف کر دیا گیا. اور جب معاف ہو گیا اور جا رہا تھا تو اس کے آگے ایک ایسا شخص آ گیا جس پر
اس کا قرض تھا. یعنی انہوں نے خدا نخواستہ انہوں نے میرا قرض دینا ہے, مجھے پادری صاحب نے معاف کر دیا ہے اور میں جا رہا ہوں معاف ہو کر, آگے مجھے یہ مل گئے, یہ کہتے مجھے معاف کر دو. میں نے کہا نا معاف نہیں کر سکتا. جب کرام کہتا ہے جب بادشاہ تک یہ خبر پہنچی کیا ہوگا, کیا نتیجہ نکلا؟ اس معاف کیے ہوئے شخص کو دوبارہ قید میں ڈال دیا گیا. معافی اس وقت تک جاری ہے جب آپ معاف کرتے ہیں, جب آپ معاف نہیں کرتے معافی ختم ہو جاتی ہے. آئے باپ ان کو معاف کر, یہ صلیب پر دردناک کربناک دکھوں میں سے گزرتے ہوئے پیغام دیا جا رہا ہے, معافی کا پیغام, نجات کا پیغام. تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. نجات کا پیغام, آگے کیا ہے؟ محبت کا پیغام, آگے کیا ہے؟ کفارے کا پیغام, اس سے آگے کیا ہے؟ میں پیاسا ہوں, کہا جا رہا میں پیاسا ہوں. یہ وہ پیاس ہے جو دوزخ میں آپ کو برداشت کرنی تھی, جو آپ کو سہنی تھی. ارے وہ پیاس یسوع نے اٹھا لی ہے. آپ اب دوزخ کی پیاس میں پیاسے نہیں مریں گے, بلکہ آپ خدا کی داہنی طرف بیٹھیں گے. یہ سب کچھ کر کے دوزخ کی پیاس کو بجھا کر نجات کا کام پورا کر کے کہا گیا تمام ہوا. ہاللیلویا, تمام ہوا. ارے کیا تمام ہو گیا ہے؟ کیا تمام ہو چکا ہے؟ انسان کی نجات, مخلصی اور رہائی کا کام مکمل کر دیا گیا ہے. ہاللیلویا, انسان کی نجات کا کام مکمل کر دیا ہے. اس لیے پالوس رسول کہتا ہے میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا. کیا ارادہ کر لیا تھا؟ میں نے یہ پہلا کرنتھیوں 2:2 میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ تمہارے درمیان یسوع مسیح بلکہ مسیحا مصلوب کے سوا اور کچھ نہ جانوں گا. ارے جب یسوع نے اتنے کربناک, دردناک, اذیتناک دکھوں میں سے گزرتے آپ کے لیے نجات کا انتظام کر دیا. اگر کوئی انسان ہم پر چھوٹا سا احسان کر دے تو ہم ساری زندگی اس کا احسان یاد رکھتے ہیں. میرے یسوع نے آپ کے نصیب بدل دیے, آپ کے مقدر بدل دیے. کہتا میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ تمہارے درمیان کچھ نہ جانوں گا, بس جانوں گا تو آپ کی زبانوں پر یسوع کا ہی گن ہوگا. میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ کچھ نہ جانوں گا. یہ ہے صلیب کی حقیقت, یہ ہے صلیب کا پیغام جس نے آپ کو نجات میں داخل کر دیا ہے, جس نے آپ کی روحوں کو نہیں بلکہ آپ کی بدنی شفا کو بھی مکمل طور پر اس کا کام کر دیا ہے. آپ قدری طور پر بھی آزاد کر دیے گئے ہیں. اگر اب آپ بیماریوں میں پس رہے ہیں تو میں نے کہا تھا کہ صلیب کی تاثیر اس کو اندر نہیں لیا. اگر ابھی بھی بیماریوں میں پس رہے ہیں, ابھی بھی گناہوں کا شکار ہیں, صلیب کے پیغام پر ایمان لے آئیں. اس بات پر ایمان لائیں کہ جہان کا برہ گناہ اٹھا کر لے گیا ہے. اس نے میری ساری لعنتیں, ساری بیماریاں, ساری بدکاریاں, سارے گناہ اٹھا لیے ہیں. اب میں آزاد ہوں. ایک کی بہن نے بولے آزاد ہوں. اب میں آزاد ہوں. اب میں نجات یافتہ ہوں. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں تاکہ میں اپنے لیے نہ جیوں بلکہ اس کے لیے جیوں جو سب کے لیے مر گیا ہے. اب اس کے لیے جینے کی ضرورت ہے جو آپ لوگوں کے لیے موا ہے. آمین.